आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मुल्क डेयरी मवेशियों का सबसे बड़ा डेटा बेस तैयार कर रहा है। वजीर आजम ने कहा है कि साल 2025 तक खुर और मुंह की बीमारी का टीका सभी डेयरी मवेशियों को दिया जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस महीने की 15 और 16 तारीख को उज्बेकिस्तान में शंघाई इश्तराक तंजीम की सरबराह मीटिंग में शिरकत करेंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि मुल्क मुसल्लह अफवाज की तीनों शाखों के माबैन और ज्यादा इश्तराक और ताउन की समत तेजी के साथ बढ़ रहा है। मौसमियात के महकमे ने अगले 3 दिन में कुछ रियासतों में तेज बारिश होने की पेशगोई की है। और आज फुटबॉल में कोलंबो में 17 साल तक की उम्र के खिलाड़ियों की सैफ चैंपियनशिप के सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला बांग्लादेश से होने वाला है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मुल्क डेयरी मवेशियों का सबसे बड़ा डेटाबेस तैयार कर रहा है और डेयरी शोबे से वाबस्ता हर मवेशी को टैग किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि भारत के डेयरी के शोबे को बड़े पैमाने पर पैदावार की बजाय उसकी पैदावार की बिना पर अवाम तस्लीम करते हैं। उन्होंने कहा कि भारत छोटे पैमाने के डेयरी किसानों की इज्तिमाई कोशिशों की बदौलत दुनिया में सबसे ज्यादा डेयरी अशिया तैयार करने वाला मुल्क बन गया है। वजीर आजम ने कहा कि नारी शक्ति डेयरी शोबे में काम करने वाली 75% अफराद की नुमाइंदगी करती है। जनाब मोदी आज ग्रेटर नोएडा में IDF आलमी डेयरी सरबराह कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह कर रहे थे। उन्होंने कहा कि साल 2014 में मुल्क में दूध की पैदावार 14 करोड़ 60 लाख टन थी, जबकि अब ये बढ़कर 21 करोड़ टन तक पहुंच गई है, जो तकरीबन 44% इजाफे को जाहिर करती है। वजीर आजम ने कहा कि डेयरी शोबे की सलाहियत से न सिर्फ देही मईशत को तकमीयत मिलती है, बल्कि ये दुनिया भर के करोड़ों लोगों की रोजी रोटी का एक बड़ा वसीला भी है। जनाब मोदी ने कहा कि दुनिया के दीगर तरक्की याफ्ता मुल्कों के बरक्स भारत में डेयरी शोबे के छोटे किसानों का अहम रोल है। उन्होंने इस बात को उजागर किया कि सरकार एक मुतवाजिन डेयरी निजाम तैयार करने पर तवज्जो मरकूज कर रही है। वजीर आजम ने कहा कि साल 2025 तक खुर और मुंह की बीमारी का टीका सभी डेयरी मवेशियों को दिया जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस महीने की 15 तारीख से उज्बेकिस्तान के शहर समरकंद के 2 दिन के दौरे पर जाएंगे। वो वहां शंघाई ताउन तंजीम SCO के सरबराहाने ममलकत की कौंसिल की 22वीं मीटिंग में शिरकत करेंगे। जनाब मोदी ये दौरा उज्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्जियोयेव की दावत पर कर रहे हैं। वजारत खारजा ने एक बयान में बताया कि SCO कॉन्फ्रेंस में SCO के रुकन मुमालिक, मुशाहिद मुमालिक, SCO के सेक्रेटरी जनरल, SCO के दहशतगर्दी की रोकथाम के इलाकाई ढांचे के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, तुर्कमेनिस्तान के सदर और दीगर मदू शख्सियतें शिरकत करेंगी। कॉन्फ्रेंस के दौरान उम्मीद है कि ये रहनुमा पिछली 2 दहाइयों की तंजीम की सरगर्मियों का जायजा लेंगे और मुस्तकबिल में कसीर मुल्की ताउन की सूरत हाल और मंजरनामे पर तबादला ख्याल करेंगे और इलाकाई बैनुल-अक़वामी अहमियत के हामिल मामलात पर भी तबादला ख्याल करेंगे। इम्कान है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर कुछ 2 तरफा मीटिंगें भी करेंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि मुल्क फौज की तीनों शाखों के माबैन और ज्यादा इश्तराक और ताउन की समत तेजी के साथ बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क की मईशत को और ज्यादा बुलंदी पर ले जाने की खातिर लॉजिस्टिक सप्लाई का एक मजबूत, महफूज और तेज रफ्तार निजाम तैयार करने की जरूरत पर जोर दिया। वो आज नई दिल्ली में भारतीय फौज के लॉजिस्टिक्स सेमिनार में इजहार ख्याल कर रहे थे। जनाब सिंह ने मुश्तरका लॉजिस्टिक्स राब्ते पर जोर दिया ताकि फौज की एक शाख के वसाइल को बिला रुकावट दीगर शाखों के लिए दस्तयाब कराया जा सके। जनाब राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत 50 खरब डॉलर की मईशत वाला मुल्क बनने की जानिब गामजन है। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में मैदान जंग और सिविल सेक्टर समेत लॉजिस्टिक्स की पायदारी की अहमियत बढ़ने वाली है। वज़ीर दिफा ने कहा कि सरकार ने मुल्क में लॉजिस्टिक्स को मरबूत करने और खुदकफील बनाने की खातिर कई अहम पॉलिसियां तैयार की हैं। इसमें कौमी लॉजिस्टिक्स पॉलिसी और PM गतिशक्ति प्लेटफॉर्म के जरिए बुनियादी ढांचे की तरक्की पर जोर दिया गया है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
قومی جانچ ایجنسی NIA نے جرائم پیشہ افراد کے گروہوں کے خلاف کارروائی کے تحت ملک میں 60 مقامات پر چھاپے مارنے کی کارروائی انجام دی ہے۔ ان میں دلی، قومی راجدھانی خطہ، ہریانہ، اتر پردیش اور پنجاب شامل ہیں۔ NIA 10 جرائم پیشہ افراد کے خلاف غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے قانون کے تحت دلی پولیس کے خصوصی شعبے کی جانب سے 2 FIR درج کیے جانے کے بعد تحقیقات کر رہی ہے۔ ان جرائم پیشہ افراد کا تعلق لارنس بشنوئی گروہ، بامبیہا گروہ اور نیرج بوانا گروہ سے ہے۔ اس کارروائی سے ایک دن پہلے ہی پنجاب کے ڈائریکٹر جنرل پولیس گورو یادو نے یہ کہا تھا کہ دہشت گرد گروپوں اور سدھو موسیوالا قتل کیس میں گرفتار کیے گئے جرائم پیشہ افراد کے درمیان مضبوط سانٹھ گانٹھ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان کی خفیہ تنظیم ISI اس سانٹھ گانٹھ سے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ امید ہے کہ وارانسی کی ضلع عدالت آج گیان واپی شرنکا گوری کیس میں درخواست کے بارے میں کوئی حکم جاری کرے گی۔ وارانسی میں سیکورٹی سخت کر دی گئی ہے اور دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ ضلع جج AK وشویش نے پچھلے مہینے کی 24 تاریخ کو سماعت مکمل ہونے کے بعد اس حساس معاملے میں اپنا فیصلہ محفوظ رکھا تھا۔ ہندو اور مسلم دونوں ہی عرضی گزاروں نے لوگوں سے امن اور بھائی چارہ برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔ گوا سرکار امور داخلہ کی مرکزی وزارت کو مراسلہ بھیج کر یہ درخواست کرے گی کہ BJP کی لیڈر سونالی پھوگاٹ کی موت کا کیس مرکزی جانچ بیورو CBI کے سپرد کیا جائے۔ آج پاناجی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پرمود ساونت نے کہا کہ گوا پولیس نے اس کیس میں اچھے ڈھنگ سے چھان بین کی ہے اور اسے کچھ سراغ بھی ملے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہریانہ کے عوام اور سونالی پھوگاٹ کے ارکان خاندان کی مانگ کی وجہ سے سرکار نے یہ کیس CBI کے حوالے کرنے کے لیے مراسلہ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ BJP کی لیڈر سونالی پھوگاٹ کا تعلق ہریانہ میں حصار سے تھا۔ پچھلے مہینے گوا میں ان کی موت ہو گئی تھی اور اسے قتل کا معاملہ مانا جا رہا ہے۔ پولیس نے سونالی کے 2 ساتھیوں سمیت 5 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس نے ان کے 2 ساتھیوں پر قتل کے الزام میں کیس درج کیا ہے۔ جل شکتی وزارت نے اگست کے مہینے کے لیے پانی کی بچت سے وابستہ سرکردہ افراد کے لیے اپنی داستان بتائیے مقابلہ جیتنے والوں کے نام کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے تحت 6 افراد کو فاتح قرار دیا گیا ہے۔ انہیں 10,000 روپے کا نقد انعام اور ایک سرٹیفکیٹ دیا جائے گا۔ یہ مقابلہ مائی گوو پورٹل پر ہر مہینے ہوتا ہے۔ اس کا مقصد عمومی طور پر پانی کی اہمیت کو بڑھاوا دینا اور پورے ملک میں پانی کی بچت اور آبی وسائل کے پائیدار فروغ کی خاطر کوششوں میں تعاون کرنا ہے۔ مقابلے کا تیسرا سلسلہ 1 دسمبر 2021 کو شروع ہوا تھا اور یہ اس سال 30 نومبر کو ختم ہو جائے گا۔ اس مقابلے کا مقصد معلومات میں اضافہ کر کے اور پانی کی بچت سے وابستہ افراد کے تجربے سے واقف کرا کر پانی کی بچت کے سلسلے میں بیداری پیدا کرنا ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے اگلے 3 دنوں کے لیے گجرات، مہاراشٹر، مغربی بنگال، اڈیشہ، تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں شدید بارش سے خبردار کیا ہے۔ IMD کے ڈائریکٹر جنرل مرتنجے مہاپاترا نے کہا ہے کہ اڈیشہ میں تازہ گردابی طوفان کے نتیجے میں زیادہ بارش ہونے کی توقع ہے کیونکہ 17 اور 18 ستمبر کو خلیج بنگال پر ہوا کے کم دباؤ کا حلقہ بننے کا امکان ہے۔ آج کولمبو میں 17 سال تک کی عمر کے کھلاڑیوں کی جنوب ایشیائی فٹ بال فیڈریشن چیمپئن شپ کے سیمی فائنل میں بھارت کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہونے والا ہے۔ یہ میچ دوپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ بھارت جمعے کو نیپال سے ہار گیا تھا لیکن اپنے پہلے میچ میں بھوٹان پر 3-0 کی کامیابی کے تناظر میں گروپ بی میں دوسرے مقام پر آنے کی وجہ سے وہ سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ملک ڈیری مویشیوں کا سب سے بڑا ڈیٹا بیس تیار کر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سال 2025 تک کھر اور منہ کی بیماری کا ٹیکہ سبھی ڈیری مویشیوں کو دیا جائے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی اس مہینے کی 15 اور 16 تاریخ کو ازبیکستان میں شانگھائی اشتراک تنظیم کی سربراہ میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ ملک مسلح افواج کی تینوں شاخوں کے مابین اور زیادہ اشتراک اور تعاون کی سمت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے، اور موسمیات کے محکمے نے اگلے 3 دن میں کچھ ریاستوں میں تیز بارش ہونے کی پیشگوئی کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔